हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की फूफी हजरत सफिया रजी अल्लाह ताला अन्हा को बुलाया, जो इनके भाई अवाम बिन खुवैलद की बीवी थी। इनसे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुछ जाती हालात के बारे में मजीद मालूमात हासिल की। फिर नफीसा बिनते उमैया के जरिए खुद ही हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास निकाह का पैगाम भेजा। मशहूर इमाम सीरत मोहम्मद बिन इसहाक ने लिखा है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम मोहतरम नाज़रीन, तमाम तारीफें अल्लाह तबारक व तआला के लिए जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है, और करोड़ा दुरूद आकाए दो जहां नबी ये मेहरबान मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी आलो औलाद पर, आपके तमाम असहाब पर। अल्लाह ताला मग़फ़िरत फरमाए आपकी, मेरी और सारी उम्मत के मुसलमानों की, आमीन। मोहतरम नाज़रीन, जब काफिला शाम से मक्का की तरफ वापस रवाना हुआ, मैसरा ने इस दौरान साफ तौर पर ये बात देखी कि जब गर्मी का वक्त होता था और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने ऊंट पर होते थे तो दो फरिश्ते धूप से बचाने के लिए आप पर साया किए रहते थे। इन तमाम बातों की वजह से मैसरा के दिल में आपकी मोहब्बत घर कर गई और यूं लगने लगा जैसे वो आपका गुलाम हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोपहर के वक्त मक्का में दाखिल हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाकी काफिले से पहले पहुंच गए थे। आप सीधे हजरत खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा के घर पहुंचे। वो उस वक्त चंद औरतों के साथ बैठी थीं। उन्होंने दूर से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देख लिया। आप ऊंट पर सवार थे और दो फरिश्ते आप पर साया किए हुए थे। हजरत खदीजा ने ये मंजर दूसरी औरतों को भी दिखाया। वो सब हैरान हुई। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत खदीजा रजी अल्लाह अन्हा को तिजारत के हालात सुनाए, मुनाफे के बारे में बताया। इस मर्तबा पहले की निस्बत 2 गुना मुनाफा हुआ था। हजरत खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा बहुत खुश हुई। उन्होंने पूछा, मैसरा कहाँ है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया, वो अभी पीछे है। ये सुनकर सैयदा ने कहा, आप फौरन इसके पास जाइए और इसे जल्द अज जल्द मेरे पास लाइए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रवाना हुए। हजरत खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने दरअसल आपको इसलिए भेजा था कि वो फिर से वही मंजर देखना चाहती थी, जानना चाहती थी क्या अब भी फरिश्ते इन पर साया करते हैं या नहीं। जो ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रवाना हुए, ये अपने मकान के ऊपर चढ़ गयी और वहाँ आपको देखने लगी। आपकी शान अब भी वही नजर आई। अब उन्हें यकीन हो गया कि उनकी आंखों ने धोखा नहीं खाया था। कुछ देर के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैसरा के साथ उनके पास पहुंच गए। हजरत खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने मैसरा से कहा, मैंने इन पर 2 फरिश्तों को साया करते हुए देखा है, क्या तुमने भी कोई ऐसा मंजर देखा है? जवाब में मैसरा ने कहा, मैं तो ये मंजर उस वक्त से देख रहा हूँ जब काफिला यहाँ से शाम जाने के लिए रवाना हुआ था। इसके बाद मैसरा ने नस्तूरा से मुलाकात का हाल सुनाया। दूसरे आदमी ने जो कहा था वो भी बताया, जिसने लात और उज़ा की कसम खाने के लिए कहा था। फिर ऊंटों वाला वाकया बताया। ये तमाम बातें सुनने के बाद सैयदा खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने आपको तयशुदा उजरत से 2 गुना दी, जबकि तयशुदा उजरत पहले ही दूसरे लोगों की निस्बत 2 गुना थी। इन तमाम बातों से सैयदा खदीजा बहुत हैरान हुई। अब वो अपने चचाजाद भाई वर्का बिन नौफल से मिली। ये पिछली किताबों के आलिम थे। सैयदा खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने इन्हें जो कुछ देखा और मैसरा की जुबानी सुना वो सब कह सुनाया। वर्का बिन नौफल उस वक्त ईसाई मजहब से ताल्लुक रखते थे। इससे पहले वो यहूदी थे। सैयदा खदीजा की तमाम बातें सुनने के बाद वर्का बिन नौफल ने कहा, खदीजा, अगर ये बातें सच हैं तो समझ लो मोहम्मद इस उम्मत के नबी हैं। मैं ये बात जान चुका हूँ कि वो इस उम्मत के होने वाली नबी हैं। दुनिया को इन्हीं का इंतजार था, यही उनका जमाना है। यहाँ ये बात भी वाज़ेह हो जाए कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयदा खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के लिए तिजारती सफर सिर्फ एक बार ही नहीं किया, चंद सफर और भी किए। सैयदा खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा एक शरीफ और पाकबाज खातून थी। नस्ब के एतबार से भी कुरैश में सबसे आला थी। उन्हें कुरैश की सैयदा कहा जाता था। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तिजारत के सफर से वापस आए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुसूसियात देखकर और आपकी बातें सुनकर वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत ज्यादा मुतासिर हो चुकी थीं। हजरत सैयदा बीबी खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा मालो दौलत के साथ इंतहाई शरीफ और इफ़्फ़त मआब खातून थी। अहले मक्का इनकी पाकदामनी और पारसाई की वजह से इनको ताहिरा पाकबाज कहा करते थे। इनकी उम्र 40 साल हो चुकी थी। पहले इनका निकाह अबू हाला बिन ज़रारा तमीमी से हुआ था और इनसे इनके 2 लड़के हिंद अबू हाला और हाला बिन अबू हाला पैदा हो चुके थे। फिर अबू हाला के इंतकाल के बाद हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने दूसरा निकाह अतीक बिन आबिद मखजूमी से किया। इनसे भी 2 औलाद हुई, एक लड़का अब्दुल्लाह बिन अतीक और एक लड़की हिंद बिनते अतीक।
حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دوسرے شوہر عتیق کا بھی انتقال ہو چکا تھا۔ بڑے بڑے سرداران قریش ان کے ساتھ عقد نکاح کی خواہش مند تھے، لیکن انہوں نے سب پیغاموں کو ٹھکرا دیا، مگر حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغمبرانہ اخلاق و عادات کو دیکھ کر اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حیرت انگیز حالات کو سن کر یہاں تک ان کا دل آپ کی طرف مائل ہو گیا کہ خود بخود ان کے قلب میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے نکاح کی رغبت پیدا ہو گئی۔ کہاں تو بڑے بڑے مالداروں اور شہر مکہ کے سرداروں کے پیغاموں کو رد کر چکی تھی اور یہ طے کر چکی تھی کہ اب 40 برس کی عمر میں تیسرا نکاح نہیں کروں گی، اور کہا خود ہی حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی پھپھی حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہا کو بلایا، جو ان کے بھائی عوام بن خویلد کی بیوی تھی۔ ان سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے کچھ ذاتی حالات کے بارے میں مزید معلومات حاصل کی۔ پھر نفیسہ بنت امیہ کے ذریعے خود ہی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس نکاح کا پیغام بھیجا۔ مشہور امام سیرت محمد بن اسحاق نے لکھا ہے کہ اس رشتے کو پسند کرنے کی وجہ جو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خود حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے بیان کی ہے، وہ خود ان کے الفاظ میں ہے۔ ترجمہ: میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اچھے اخلاق اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سچائی کی وجہ سے آپ کو پسند کیا ہے۔ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس رشتے کو اپنے چچا ابو طالب اور خاندان کے دوسرے بڑے بوڑھوں کے سامنے پیش فرمایا۔ بھلا حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا جیسی پاک دامن، شریف، عقل مند اور مالدار خاتون سے شادی کرنے کو کون نہ کہتا۔ سارے خاندان والوں نے نہایت خوشی کے ساتھ اس رشتے کو منظور کر لیا اور نکاح کی تاریخ مقرر ہوئی، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ابو طالب وغیرہ اپنے چاچاؤں اور خاندان کے دوسرے افراد اور شرفائے بنی ہاشم و سرداران مظہر کو اپنی بارات میں لے کر حضرت بی بی خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکان پر تشریف لے گئے اور نکاح ہوا۔ نکاح کے وقت ابو طالب نے نہایت ہی فصیح و بلیغ خطبہ پڑھا۔ اس خطبے میں بہت اچھی طرح اس بات کا اندازہ ہو جاتا ہے کہ اعلان نبوت سے پہلے آپ کے خاندانی بڑے بوڑھوں کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق کیسا خیال تھا اور آپ کے اخلاق و عادات نے ان لوگوں پر کیسا اثر ڈالا تھا۔ ابو طالب کے اس خطبے کا ترجمہ یہ ہے: تمام تعریفیں اس خدا کے لیے ہیں جس نے ہم لوگوں کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی نسل اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں بنایا اور ہم کو معد اور مظہر کے خاندان میں پیدا فرمایا اور اپنے گھر کعبہ کا نگہبان اور اپنے حرم کا منتظم بنایا اور ہم کو علم و حکمت والا گھر اور امن والا حرم عطا فرمایا اور ہم کو لوگوں پر حاکم بنایا۔ یہ میرے بھائی کا فرزند محمد بن عبداللہ ہے۔ یہ ایک ایسا جوان ہے کہ قریش کے جس شخص کا بھی اس کے ساتھ موازنہ کیا جائے یہ اس سے ہر شان میں بڑا ہوا ہی رہے گا۔ ہاں، مال اس کے پاس کم ہے، لیکن مال تو ایک ڈھلتی ہوئی چھاؤں اور عدل بدل ہونے والی چیز ہے۔ اما بعد، میرا بھتیجا محمد صلی اللہ علیہ وسلم وہ شخص ہے جس کے ساتھ میری قرابت اور قربت و محبت کو تم لوگ اچھی طرح جانتے ہو۔ وہ خدیجہ بنت خویلد رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے نکاح کرتا ہے اور میرے مال میں سے 20 اونٹ مہر مقرر کرتا ہے، اور اس کا مستقبل بہت ہی تابناک، عظیم الشان اور جلیل القدر ہے۔ جب ابو طالب اپنا یہ ولولہ انگیز خطبہ ختم کر چکے تو حضرت بی بی خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چچا زاد بھائی ورقہ بن نوفل نے بھی کھڑے ہو کر ایک شاندار خطبہ پڑھا جس کا مضمون یہ ہے: خدا ہی کے لیے حمد ہے جس نے ہم کو ایسا ہی بنایا جیسا کہ اے ابو طالب آپ نے ذکر کیا، اور ہمیں وہ تمام فضیلتیں عطا فرمائی ہیں جن کو آپ نے شمار کیا۔ بلا شبہ ہم لوگ عرب کے پیشوا اور سردار ہیں، اور آپ لوگ بھی تمام فضائل کے اہل ہیں۔ کوئی قبیلہ آپ لوگوں کے فضائل کا انکار نہیں کر سکتا، اور کوئی شخص آپ لوگوں کے فخر و شرف کو رد نہیں کر سکتا، اور بے شک ہم لوگوں نے نہایت ہی رغبت کے ساتھ آپ لوگوں کے ساتھ ملنے اور رشتے میں شامل ہونے کو پسند کیا۔ لہٰذا اے قریش، تم گواہ رہو کہ خدیجہ بنت خویلد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو میں نے محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجیت میں دیا 400 مسکال مہر کے بدلے۔ غرض حضرت بی بی خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا نکاح ہو گیا، اور حضور محبوب خدا صلی اللہ علیہ وسلم کا خانہ معیشت ازدواجی زندگی کے ساتھ آباد ہو گیا۔ حضرت بی بی خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تقریباً 25 برس تک حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی خدمت میں رہیں۔ ان کی زندگی میں حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کوئی دوسرا نکاح نہیں فرمایا، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک فرزند حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سوا باقی آپ کی تمام اولاد حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی کے بطن سے پیدا ہوئی۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی ساری دولت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں پر قربان کر دی، اور اپنی تمام عمر حضور صلی اللہ علیہ وسلم
वसल्लम की गमगुसारी और खिदमत में निसार कर दी। हजरत बीबी सैयदा खदीजातुल कुबरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहली रफीक हयात हैं। इनके वालिद का नाम खुवैलिद बिन असद और इनकी वालदा का नाम फातिमा बिनते ज़ायदा है। ये खानदानी कुरैश की बहुत ही मुअज़्ज़िज़ और नहायत ही दौलतमंद खातून थी। इस बात पर तमाम उम्मत का इजमा है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सबसे पहले यही ईमान लाईं और इब्तदाई इस्लाम में जबकि हर तरफ से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत का तूफान उठ रहा था, ऐसे कठिन वक्त में सिर्फ इन्हीं की एक जात थी जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोनसे हयात बनकर तस्कीन खातिर का बाइस थी। उन्होंने इतने खौफनाक और खतरनाक औकात में जिस इस्तकलाल और इस्तकामत के साथ खतरात और मसाइब का मुकाबला किया और जिस तरह तन मन धन से बारगाह नबुवत में अपनी कुर्बानी पेश की, इस खुसूसियत में तमाम अज़वाज मुतहहारात रज़ी अल्लाह तआला अन्हुन पर आपको एक खुसूसी फजीलत हासिल है। चुनाचा वलीउद्दीन अराकी का बयान है कि कौले सही और मजहब मुख्तार यही है कि उम्महातुल मोमिनीन में हजरत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा सबसे ज्यादा अफजल हैं। इनके फजाइल में चंद हदीसें वारिद भी हुई। चनाचा हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रावी हैं कि हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तशरीफ लाए और अर्ज किया, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये खदीजा हैं जो आपके पास एक बर्तन लेकर आ रही हैं जिसमें खाना है। जब ये आपके पास आ जाएं तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे इनके रब का और मेरा सलाम कह दें और उनको ये खुशखबरी सुना दें कि जन्नत में इनके लिए मोतियों का एक घर बना है जिसमें ना कोई शोर होगा और ना कोई तकलीफ होगी। हजरत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा से मरवी है कि अहले जन्नत की औरतों में सबसे अफजल हजरत खदीजा, हजरत फातिमा, हजरत मरियम और हजरत आसिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा है। इसी तरह रवायत है एक मरतबा जब हजरत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जुबान मुबारक से हजरत खदीजातुल कुबरा की बहुत ज्यादा तारीफ सुनी तो इन्हें गैरत आ गई और उन्होंने ये कह दिया, अब तो अल्लाह ताला ने आपको उनसे बेहतर बीवी अता फरमा दी है। ये सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि नहीं, खुदा की कसम, खदीजा से बेहतर मुझे कोई बीवी नहीं मिली। जब सब लोगों ने मेरे साथ कुफ्र किया उस वक्त वो मुझ पर ईमान लाई और जब सब लोग मुझे झुठला रहे थे उस वक्त उन्होंने मेरी तस्दीक की और जिस वक्त कोई शख्स मुझे कोई चीज देने के लिए तैयार न था उस वक्त खदीजा ने मुझे अपना सारा माल दे दिया और इन्हीं के शिकम से अल्लाह ताला ने मुझे औलाद अता फरमाई। हजरत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का बयान है कि अज़वाजे मुतहहरात में सबसे ज्यादा मुझे हजरत खदीजा के बारे में गैरत आया करती थी, हालांकि मैंने इनको देखा भी नहीं था। गैरत की वजह यह थी कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ज्यादा इनका जिक्र खैर फरमाते रहते थे और अक्सर ऐसा हुआ करता था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कोई बकरी ज़िबा फरमाते थे तो कुछ गोश्त हजरत खदीजा की सहेलियों के घरों में जरूर भेज दिया करते थे। इससे मैं चिढ़ जाया करती थी और कभी कभी ये कह दिया करती थी कि दुनिया में बस एक खदीजा ही तो आपकी बीवी थी। मेरा ये जुमला सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे कि हाँ हाँ बेशक वो थी, इन्हीं के शिकम से तो अल्लाह ताला ने मुझे औलाद अता फरमाई। इमाम तिबरानी ने हजरत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से एक हदीस नकल की है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को दुनिया में जन्नत का अंगूर खिलाया। इस हदीस को इमाम सहेली ने भी नकल फरमाया है। हजरत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा 25 साल तक हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत गुजारी से सरफराज रही। हिजरत से 3 बरस कबल 65 बरस की उम्र पाकर माह रमजान में मक्का मुअज़्ज़मा के अंदर उन्होंने वफात पाई। हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का मुकरमा के मशहूर कब्रिस्तान हजून जन्नतुल मुअल्ला में खुद व नफ्से नफीस इनकी कब्र में उतरकर अपने मुकद्दस हाथों से इनको सुपुर्द खाक फरमाया। क्योंकि उस वक्त तक नमाज जनाजा का हुक्म नाजिल नहीं हुआ था, इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकी नमाज जनाजा नहीं पढ़ाई। मोहतरम नाज़रीन, हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि जिस वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबा पढ़ा करते थे, मस्जिद के सतूनों में से एक दरख्त खरमा के खुश्क तने से पुश्त मुबारक लगा लिया करते थे। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मिंबर बनाया गया और आप इस पर रौनक अफरोज हुए तो इस तने ने जिसके पास खुतबा पढ़ा जाया करता था फरियाद की, करीब था कि वो पारा पारा हो जाए। बस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर से उतर आए, यहाँ तक कि इसने आराम और करार पाया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये इसलिए रोया कि जो जिक्र ये सुना करता था वो अब इससे जुदा हो गया है। इस सतून को नाला करने के सबब
حنانہ بولتے ہیں۔ نالہ حنانہ کی حدیث متواتر ہے، اس لیے اس میں کسی طرح کے شک کی گنجائش نہیں۔ فتح کے روز حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم پہلے مسجد حرام میں داخل ہوئے اور مہاجرین و انصار آپ کے پیچھے اور دائیں بائیں تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے حجر اسود کو بوسہ دیا، پھر طواف کیا۔ اس وقت بیت اللہ شریف کے گرد اور اوپر 360 بت تھے جو رانگ کے ساتھ پتھروں میں نصب کیے ہوئے تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک میں ایک لکڑی تھی، اس سے آپ جس بت کی طرف اشارہ فرماتے اور یہ پڑھتے، جاء الحق وزہق الباطل ان الباطل کان زہوقا، آیا سچ اور نکل بھاگا جھوٹ، بے شک جھوٹ نکل بھاگنے والا ہے، وہ منہ کے بل گر پڑتا۔ اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیت اللہ شریف کو بتوں سے پاک کر دیا۔ بدر کے دن جب لڑائی سخت ہو گئی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سنگریزوں کی ایک مٹھی لی اور قریش کی طرف منہ کر کے فرمایا، شاہات الوجوہ، ان کے چہرے بد شکل ہو گئے، پھر ان کی طرف پھینک دی، کفار کو شکست ہوئی۔ اس بارے میں یہ آیت نازل ہوئی، وَمَا رَمَيْتَ إِذْ رَمَيْتَ وَلَكِنَّ اللَّهَ رَمَى، اور نہیں پھینکا تو نے جس وقت کے پھینکا تو نے، لیکن اللہ نے پھینکا، لیکن اللہ تعالیٰ نے پھینکا۔ اسی طرح حنین کے دن جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صرف چند صحابہ رہ گئے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے خچر سے اتر کر ایک مشت خاک لی اور شاہت الوجوہ کہہ کر کفار کی طرف پھینک دی۔ کوئی کافر ایسا نہ تھا جس کی آنکھوں میں وہ مٹی نہ پڑی ہو، بس وہ شکست کھا کر بھاگ گئے۔ محترم ناظرین، سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم میں سے چند واقعات آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک ضرور کریں، اور اگر ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کریں، اور کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔